फलम यसबुत हदीस बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन मसूद की हदीस साबित है नहीं है। और इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक पे आपको नाज भी बहुत ज़्यादा है, उनकी बात आप मानते भी है नहीं है। और फिर मैंने एक और बात की थी कि ये जो वितरों वाली है, आपने वितरों वाली के मतलब ये कहा कि लैस, तो आप किताबों के बंडल उठा के लाएं, मुझे तो अचानक इन्होंने ये बात की है, ठीक है। तो आपके सामने गुजारिश है कि अभी तकरीब तहज़ीब मेरे सामने पेश करें, मैं आपको लैस रावी ज़ईफ़ निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। और दूसरी मैंने ये बात की कि अब्दुल्ला बिन मुबारक के हवाले से आपने, हाँ अब्दुल्ला बिन उमर के हवाले से आपने कहा है कि उन्होंने कहा कि हदीस मनसूख हो गई थी। मैंने ये बार बार कहा कि इसी हदीस पे ठन कर लेते हैं, अगर ये हदीस आप साबित सही कर दें तो हम रफ़ छोड़ दें, करें इस पे। नहीं मैं कहता हूँ कि मैं किताबें लेके नहीं ना आया, इलम भी भूल आएगा, जो इलम है ना मैं कह रहा हूँ कि ये मैंने ज़ैद बिन असद पे एतराज़ किया तो आपने कहा जो आप तकरीब तहज़ीब तो दें जरा मुझे, वो नहीं है तो फिर आप कर भूल रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि कल का फैसला फैसला तो आज ही हो गया, सुनना सारा जो भी ठीक है वही ठीक है। चलो ठीक है, चलो बाबा जी तुसी चुप हो जाओ। तो हड्डी मर्जी है ना मित्रों वाली। अच्छा महमद सल्ली अला रसूल करीम। अब देखे इन्होंने जो नाम पेश किया है ना, जो इन्होंने हदीस पे हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमहुल्लाह का जो कौल नकल किया है कि हदीस इब्न मसूद साबित नहीं है, और जो हदीस अब्दुल्ला बिन उमर है वो साबित है। और किस सनद के साथ साबित है? ज़ोहरी वाली सनद के साथ, ज़ोहरी वाली सनद के साथ साबित है। और ज़ोहरी का हाल मैंने आपको बतला दिया। और ये किताब हम ज़ोहरी का आपके तो बड़ों ने सारी लिखी ऐसी किताबें हैं। भाई आपको क्या परेशानी है भाई? आपको परेशानी क्या है? आप नहीं मानते, उनको करने दो बात। आप बैठे अपनी टर्म में बात कीजिएगा। शाम की ऐसे ही रवांगे, शाम की। इन्होंने दो रवायतें पढ़ी। मैंने तो कहा है, मैंने तो पहले ही कहा कि अल्लाह के नबी ने रफ़ा यदैन किया है, इसमें तो इख्तलाफ ही नहीं है। जब मैं मान रहा हूँ अल्लाह के नबी ने रफ़ा यदैन किया है, तो इसमें हदीस पेश करने की ज़रूरत ही क्या है? हदीस है, लेकिन हम कहते हैं अल्लाह के नबी ने हमेशा नहीं किया। आप हमेशा वाली एक हदीस दिखा दे, रब्बे मोहम्मद की कसम है उसको मानने के लिए तैयार है कि अल्लाह के पैगम्बर ने हमेशा रफ़ा यदैन किया है। इख्तलाफ तो इस चीज़ में है, इख्तलाफ तो इस चीज़ में है कि अल्लाह के नबी ने हमेशा रफ़ा यदैन किया है। हमने कह दिया अल्लाह के नबी ने छोड़ दिया था, सहाबा ने छोड़ दिया है। मैंने उस पर कसीर रिवायात पेश की हैं, और इन्होंने तिरमिज़ी शरीफ से नाम लिए हैं कि फ़लाँ सहाबी भी कायल है, फ़लाँ सहाबी भी कायल है, लेकिन किसी की सनद नहीं पढ़ी, किसी की सनद नहीं पढ़ी। सनद क्यों नहीं पढ़ी? पता है ना, उसमें भी शिया रावी है, पता है ना, उसमें भी वो रावी है जो मुता किया करता था। क्या करता था? मुता करता था। और तज़किरातुल हुफ़्फ़ाज़ में लिखा है कि वो रोज़ाना पाया तेल दूर से लिया करता था। ठीक है, मुहज़्ज़ब भी है। रहमतुल्लाह ने लिखा है, वो बेमुहज़्ज़ब है, वो बेमुहज़्ज़ब है। रमज़ान मुबारक में वो हुक्ना करवाया करता था। हुक्ना करवाया, हुक्ना समझते हैं? हुक्ना कहते हैं वो पाया तेल जिस रास्ते से खाना करते हैं वहाँ से अंदर लिया करता था, और कहता था इससे कुव्वत जिमा बाकी रहती, क्योंकि वो मुता का कायल था, शिया था। वही कहता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला रफ़ा यदैन करते हैं। क्यों नहीं पढ़ी सनद उसकी? एक पहले सनद पढ़ी, उसका रावी शिया, दूसरी सनद नहीं पढ़ी, पता है ना उसका भी रावी शिया है। और जो रावी शिया रवायत नकल करेगा, सुन्नी उसको मानने के लिए तैयार है नहीं है। हम सुन्नी है, सुन्नियों वाली रवायत मानते हैं। इसलिए अल्लामा ज़ाबी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि जब फितना वाक़या हुआ तो नज़रु मन कान मिन अहली सुन्नती अखज़ु हदीसहु व मन कान अहलिल बिदअती तरकु हदीसहु। जब फितना वाक़या हुआ तो फिर मुहद्दिसीन सुन्नियों की हदीसों को लिया करते थे और गैर सुन्नी की हदीस को नहीं लिया करते थे। ये मिज़ानुल इत्दाल के शुरू में लिखा है। अब आगे चलिए, यहाँ मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा। हाँ, अब मैं बतलाता हूँ कि शुरू वाली रफ़ा यदैन जो हम इब्तिदा में करते हैं उसको नकल करने वाले कितने सहाबा हैं। ये नैलुल औतार
یہ نیل العطار کتاب علامہ شوکانی کی، یہ کیا لکھتا ہے؟ کہتا ہے کہ عراقی نے ان صحابہ کی تعداد کو نقل کیا ہے جنہوں نے شروع نماز کا رفع دین کیا ہے، جو شروع نماز کا رفع دین نقل کرتے ہیں جو صحابہ، وہ کتنے لوگ ہیں؟ کہتے ہیں 50 صحابی، یعنی 50 صحابہ کرام شروع والی رفع دین کو نقل کرتے ہیں۔ انہوں نے 6-7 کے نام گنائے ہیں نا، یہ کہتے ہیں 50 صحابہ کرام شروع والی، جن میں عشرہ مبشرہ بھی ہیں۔ عشرہ مبشرہ کون ہیں؟ عبد، عبید، طلحہ، زبیر، سعد، سعید، خلفائے راشدین۔ یہ عشرہ مبشرہ 10 صحابہ ہیں، یہ سارے کے سارے ابتدائی نماز کا رفع دین نقل کرتے ہیں، جس طرح ہم کہتے ہیں 50 صحابہ کرام۔ اور مصنف ابن شیبہ میں جی نہیں ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸੁਣੋ। نہیں کیوں نہیں؟ دیکھیں سنت عمل، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا علیکم بسنتی، میری سنت کو لازم پکڑو۔ اور حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں لو ترکتم سنت نبیکم لضللتم، اللہ کے پیغمبر کی سنت کو ترک کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ اب اللہ کے پیغمبر کی سنت کیا ہے؟ سنت یہ ہے کہ رفع دین نہ کیا جائے، یہ اللہ کے پاک پیغمبر کی سنت ہے، یہ اللہ کے پاک پیغمبر کی سنت ہے کہ رفع دین نہ کیا جائے۔ بات جو چھاڑ بھی دیتا نا، نبی پاک علیہ السلام نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی، تسی بھی پڑھ لیا کرو۔ منع کرتا نا اسلام سے، چلو بابا جی چپ کر جاؤ، شراب ہی پی لیا کریں گے، پہلے موتا بھی جیسی وہ بھی کر لیا کرو۔ بات ٹھیک ہے۔ آگے سنیے، حدثنا وکی وابو اسامہ عن شعبہ عن ابی اسحاق قال كان اصحاب عبد الله واصحاب علي لا يرفعون ايديهم الا في افتتاح الصلاة قال وكيع ثم لا يعود۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد، وہ صرف شروع نماز میں رفع دین کرتے، اس کے علاوہ رفع دین نہ کرتے۔ تو اب میری گزارش یہ ہے کہ ایسی حدیث پڑھیں کہ جس میں یہ ہو کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے ہمیشہ رفع دین کیا، چھوڑا نہیں۔ کیونکہ اختلاف اسی چیز میں ہے، کیونکہ اختلاف اسی چیز میں ہے۔ ہم نے بتا دیا کہ اللہ کے پیغمبر نے رفع دین کیا لیکن چھوڑ دیا، اللہ کے پیغمبر نے رفع دین کیا لیکن چھوڑ دیا۔ اور یاد رکھیے تھوڑی عمر کا تقاضا، اب جو کام اللہ کے نبی نے کیا اور چھوڑ دیا، وہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کام کو چھوڑ دیں۔ اور جو کام اللہ کے پیغمبر نے کیا اور چھوڑا نہیں، اس کام کے کرنے کا حکم ہے۔ آپ ہمیں ایک روایت ایسی دکھا دیں کہ اللہ کے پیغمبر نے ساری زندگی رفع دین کیا ہو، شروع نماز میں رکوع جاتے، رکوع سے سر اٹھاتے، اور تیسری رکعت کے شروع میں ہم بھی رفع دین شروع کر دیں گے۔ لیکن کہیں بھی ایک بھی روایت ایسی نہیں ملتی کہ جس میں یہ ہو کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے ساری زندگی رفع دین کیا ہے۔ ہاں اگلی بات سنیے، اور ترک رفع دین کی روایات ہم نے پیش کی۔ اب آگے سنیے، حدثنا معاویہ بن حشیم عن سفیان بن مسلم قال كان ابن ابی لیلہ یرفع یدیہ اول شیء اذا کبر۔ ابن ابی لیلہ جب نماز شروع کرتے تو اس وقت رفع دین کرتے، صرف شروع نماز میں رفع دین کرتے، اس کے علاوہ نہ کرتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت انہوں نے پیش کی تھی، تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا عمل، حضرت مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ وہ شروع نماز میں رفع دین کرتے، اس کے علاوہ کہیں رفع دین نہیں کرتے۔ تو یاد رکھیے محدثین کا اصول یہ ہے کہ ایک راوی حدیث کو نقل کرتا ہے اور اس کا عمل اس کے خلاف ہوتا ہے تو وہ حدیث منسوخ ہوتی ہے۔ تو حدیث کیا ہوتی ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کا رفع دین نقل کر رہے ہیں، لیکن اس نقل کرنے کے باوجود خود اس حدیث پر عمل نہیں کر رہے۔